बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़िश्ता हिस्से में हमने देखा कि अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन के महल में महफूज रखा और फिर अपनी वालिदा से भी मिलवा दिया। अब आइए इनकी जवानी के अहम वाक़यात की तरफ चलते हैं। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से मुलाकात। बाद में इन दोनों ख़वातीन में से एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने वालिद के पास ले गई। कुरान में वालिद का नाम नहीं आया। बहुत से मुफस्सिरीन ने उन्हें हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम करार दिया है, जबकि बाज़ उलमा कहते हैं कि वो मदयन के एक साले बुज़ुर्ग थे। इस मसले में कतई दावा नहीं करना चाहिए। इस बुज़ुर्ग ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अमान दी और अपनी एक बेटी का निकाह उनसे इस शर्त पर किया कि वो 8 या 10 साल तक इनके साथ खिदमत करें। यूँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मदयन में कई साल अमन और सुकून से गुजारे, जहाँ अल्लाह ताला ने उन्हें आइंदा नबूवत की अजीम ज़िम्मेदारी के लिए तैयार फरमाया। कई साल गुजारने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने अहले खाना के साथ मिस्र की तरफ वापस रवाना हुए। रास्ते में एक ऐसा अजीम वाक़या पेश आया जिसने इंसानी तारीख़ का रुख बदल दिया। सर्द रात थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दूर से एक आग देखी। अपने घर वालों से फरमाया, मैंने एक आग देखी है, शायद मैं वहाँ से तुम्हारे लिए एक अंगारा ले आऊँ या आग के पास रास्ते की कोई खबर मिल जाए। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस मकाम पर पहुँचे तो अल्लाह ताला ने उन्हें आवाज़ दी, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, तमाम जहानों का रब। ये वो मुबारक लम्हा था जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत अता हुई और उन्हें अल्लाह ताला से बराह रास्त कलाम का शर्फ मिला। इसी वजह से उन्हें कलीमुल्लाह कहा जाता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, तुम्हारे दाएं हाथ में क्या है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि ये मेरा असा है जिस पर मैं टेक लगाता हूँ और उससे अपने जानवरों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, उसे ज़मीन पर डाल दो। जो ही उन्होंने असा ज़मीन पर डाला, वो अल्लाह के हुक्म से एक ज़िंदा सांप बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम घबरा गए, मगर अल्लाह ताला ने फरमाया, डरो नहीं, यकीनन तुम अमन वालों में से हो। फिर अल्लाह ताला ने दूसरा मौजज़ा अता फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपना हाथ बगल में डालकर निकालते तो वो बग़ैर किसी बीमारी के रोशन और चमकता हुआ नज़र आता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि उनके भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ज़्यादा फसीह ज़ुबान रखते हैं, इसलिए उन्हें भी इस मिशन में शरीक कर दिया जाए। उन्होंने दुआ की, रब्बिश शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना खोल दे, मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे, ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को भी नबी बनाकर इनका मावन मुकर्रर फरमाया। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से फरमाया, तुम दोनों फ़िरौन के पास जाओ, बेशक वो सरकश हो गया है, और उससे नरमी से बात करना, शायद वो नसीहत कबूल करे या डर जाए। इस आयत में उम्मत मुसलमा के लिए बहुत बड़ा सबक है कि बड़े से बड़े ज़ालिम को भी दावत हक़ हिकमत, नरमी और अच्छे अंदाज से दी जाती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला पर भरोसा करते हुए फ़िरौन के दरबार की तरफ रवाना हुए, जहाँ हक़ और बातिल का अजीम मुकाबला शुरू होने वाला था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से फ़िरौन के दरबार में पहुँचे। ये वही फ़िरौन था जो खुद को खुदा कहता था और लोगों से अपनी इबादत करवाता था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने नहायत हिकमत और वक़ार के साथ फरमाया, हम दोनों तमाम जहानों के रब के रसूल हैं, लिहाजा बनी इसराइल को हमारे साथ जाने दो। लेकिन फ़िरौन तकब्बुर से बोला, मैं ही तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। ये कलमा उसके गुरूर और सरकशी की इंतहा था।
فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اگر تم واقعی اللہ کے رسول ہو تو کوئی نشانی پیش کرو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنا عصا زمین پر ڈالا جو ایک عظیم اژدہا بن گیا، اور اپنا ہاتھ نکالا تو وہ روشن اور چمکتا ہوا نظر آیا۔ اس کے باوجود فرعون نے سچ ماننے کی بجائے کہا یہ جادو ہے، اور اس نے پورے مصر کے ماہر جادوگروں کو مقابلے کے لیے بلا لیا۔ ایک مقررہ دن ہزاروں لوگ جمع ہوئے۔ جادوگروں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں پھینکیں، جنہیں دیکھ کر لوگوں کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ سانپ بن کر دوڑ رہے ہوں۔ قرآن مجید فرماتا ہے، انہوں نے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا اور انہیں خوفزدہ کر دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا، اور جو تمہارے دائیں ہاتھ میں ہے اسے ڈال دو، وہ ان کی بنائی ہوئی چیزوں کو نگل جائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا ڈالا تو وہ حقیقی اژدہا بن گیا، اور جادوگروں کی تمام رسیاں اور لاٹھیاں نگل گیا۔ جادوگروں کا ایمان۔ جادوگر فوراً سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں بلکہ اللہ کا معجزہ ہے، کیونکہ وہ جادو کے ماہر تھے۔ اسی لمحے وہ سب سجدے میں گر گئے اور اعلان کیا، ہم ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لے آئے۔ یہ منظر دیکھ کر فرعون غصے سے آگ بگولا ہو گیا، اور اس نے انہیں دھمکی دی، میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمت سے کاٹ دوں گا اور تم سب کو سولی پر چڑھا دوں گا۔ لیکن ایمان کی دولت پانے کے بعد جادوگر ڈرے نہیں۔ انہوں نے جواب دیا، اب جو فیصلہ کرنا ہے کر لو۔ انہوں نے دنیا کی زندگی پر آخرت کو ترجیح دی اور اللہ کی رضا کے لیے ہر تکلیف برداشت کرنے کا عزم کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرعون اور اس کی قوم کو بار بار مختلف نشانیاں دکھائیں تاکہ وہ حق کی طرف لوٹ آئیں، لیکن انہوں نے ہر بار انکار کیا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر ہم نے ان پر طوفان، ٹڈی دل، جوئیں، مینڈک اور خون کا عذاب بھیجا۔ یہ سب کھلی نشانیاں تھیں، مگر وہ تکبر کرتے رہے اور مجرم قوم بنے رہے۔ ہر عذاب کے بعد فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دعا کی درخواست کرتا کہ عذاب ٹل جائے تو وہ ایمان لے آئے گا اور بنی اسرائیل کو جانے دے گا، لیکن عذاب ختم ہوتے ہی وہ اپنے وعدے سے پھر جاتا۔ آخرکار اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ بنی اسرائیل کو رات کے وقت مصر سے لے کر نکل جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنا عصا سمندر پر ماریں۔ ہم نے موسیٰ کو حکم دیا کہ اپنے عصا سے سمندر پر ضرب لگاؤ، چنانچہ سمندر پھٹ گیا اور ہر حصہ ایک عظیم پہاڑ کی طرح ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل اللہ کے حکم سے خشک راستوں پر چلتے ہوئے بحفاظت پار نکل گئے۔ فرعون اپنے لشکر سمیت انہی راستوں میں داخل ہو گیا۔ جب فرعون کو اس کی خبر ملی تو اس نے اپنے بڑے لشکر کے ساتھ ان کا تعاقب شروع کیا۔ جب بنی اسرائیل سمندر کے کنارے پہنچے تو انہوں نے پیچھے فرعون کا لشکر دیکھا اور گھبرا کر کہا، اب تو ہم یقیناً پکڑے جائیں گے۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایمان اور یقین سے فرمایا، ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ضرور میری رہنمائی فرمائے گا۔ یہ الفاظ کامل توکل کی بہترین مثال ہیں۔ فرعون اپنے لشکر سمیت انہی راستوں میں داخل ہو گیا، لیکن جیسے ہی وہ درمیان میں پہنچا، اللہ تعالیٰ نے سمندر کو پہلے کی طرح ملا دیا۔ فرعون اور اس کا پورا لشکر پانی میں ڈوب گئے۔ ڈوبتے وقت فرعون نے کہا، میں ایمان لایا کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں جس پر بنی اسرائیل ایمان لے آئے۔ لیکن اس وقت ایمان لانا قبول نہ ہوا کیونکہ موت سامنے آ چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تو نافرمانی کرتا رہا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آج ہم تیرے جسم کو محفوظ رکھیں گے تاکہ تو اپنے بعد آنے والوں کے لیے نشانی بن جائے۔ اس واقعے سے حاصل ہونے والے اسباب۔ ظلم ہمیشہ باقی نہیں رہتا۔ فرعون دنیا کا طاقتور ترین بادشاہ تھا، لیکن اس کا غرور اور ظلم اسے ہلاکت تک لے گیا۔ اللہ تعالیٰ ظالم کو
मोहलत देता है मगर हमेशा के लिए नहीं। हक़ की दावत हिकमत से देनी चाहिए। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को फ़िरौन जैसे सरकश शख्स से भी नरमी से बात करने का हुक्म दिया। ये दावत दीन का अहम असूल है। तौबा में देर न करें। फ़िरौन ने मौत सामने आने के बाद ईमान का इजहार किया मगर वो कबूल ना हुआ। इसलिए इंसान को ज़िंदगी ही में अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए। आखिर में अल्लाह से दुआ है, अल्लाहुम्मा अजअलना मिन इबादिकस सालिहीन वसब्बित क़ुलूबना अला दीनिका वरज़ुक़नल इख़लासा वस्बिर व हुस्नुल ख़ातिमा। ऐ अल्लाह, हमें अपने नेक बंदों में शामिल फरमा, हमारे दिलों को अपने दीन पर साबित कदम रख, हमें इख़लास, सब्र और ख़ात्मा बिल खैर अता फरमा। आमीन या रब्बिल आलमीन। अच्छी बात को फैलाना सदका जारिया है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और डेली हदीस के लिए चैनल को फॉलो करें। कल मिलते हैं एक नई आयत, एक नई हदीस के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।